बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिछले दिनों जब ये मैंने पाकिस्तान आर्मी के टैंक्स के ऊपर एक वीडियो बनाई, उसमें एक भाई ने कमेंट किया कि आने वाले दिनों के अंदर जो टैंक्स है वो ऑब्सोलीट हो जाएंगे और ये जो आर्मीज हैं इन टैंक्स को अब ज्यादा पसंद नहीं करती। बहुत से लोग जो है वो टैंक्स के हक में हैं और बहुत से लोग ये ख्याल करते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर ये जो टैंक्स है ये खत्म हो जाएंगे। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक तकरीब के अंदर यही सवाल अमेरिका के चेयरमैन ऑफ द जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ से पूछा गया। आपको सबको पता है कि मार्क मिली उनके इस वक्त चेयरमैन ऑफ द जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ हैं। उनसे ये क्वेश्चन किया गया कि आप क्या समझते हैं कि ये जो टैंक्स हैं क्या ये हॉर्स कैवलरी की तरह जो है वो खत्म हो जाएंगे। एक वक्त था जब जंगें घोड़ों के ऊपर होती थी, तो उस वक्त हॉर्स कैवलरी जो होती थी उसका भी वही किरदार था जो आजकल टैंक्स का है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट समझे जाते थे और सारी दुनिया ये कहती थी कि कोई भी नया वेपन आ जाए लेकिन ये जो हॉर्स कैवलरी है ये खत्म नहीं हो सकती। मार्क मिली का कहना यह था कि मेरा नहीं ख्याल लेकिन मुझे शक है और मैं ये सवाल अपने आप से जो है वो पूछता रहूंगा। देखिए, जिन लोगों का ख्याल ये है कि आने वाली वॉरफेयर के अंदर टैंक्स जो हैं वो ऑब्सोलीट हो जाएंगे, वो ये कहते हैं कि अब कितनी ज्यादा बड़ी जंगें होती हैं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद तो हमने कोई ऐसी जंग नहीं देखी कि जिसके अंदर जो है वो टैंक वर्सेस टैंक हुए हों। सवाए आप कह सकते हैं कि ये जो गल्फ वॉर हुई थी जिसके अंदर कोलिशन की इतनी बड़ी फोर्सेस थी और दूसरी तरफ एक सिंगल मुल्क इराक था, और उसमें भी आपको पता है कि एयर कैंपेन के जरिए ही उन्होंने इराक के ऊपर जो है वो ऑलमोस्ट कब्जा कर लिया था। और जिसको आप कह सकते हैं ना कि ये टैंक वर्सेस टैंक वॉर थी, ऐसी कोई बात नहीं थी। इराकियों ने बहुत जल्दी सरेंडर कर दिया। कोलिशन फोर्सेस की एयर सुपीरियरिटी से ही इराकियों को इतनी ज़्यादा मार पड़ गई कि उन्होंने अपनी जान बचाना जो था उसको बेहतर समझा और ज़मीनी जंग जो थी वो ऑलमोस्ट वन साइडेड रही। अब जो लोग ये एडवोकेट करते हैं कि टैंक्स जो है उनकी अब ज़्यादा ज़िंदगी बाकी नहीं रही, उनका ये कहना है कि ये बहुत से सस्ते सस्ते वेपन्स आ गए हैं, जैसा कि ये एंटी टैंक गाइडेड वेपन्स वगैरह। पाकिस्तान भी बख्तर शिकन बनाता है। पाकिस्तान ने आई बिलीव के चाइना से कुछ नए किस्म के एंटी टैंक वेपन्स भी परचेज किए हैं। सारी दुनिया के मुल्क जो है ये एंटी टैंक वेपन्स बनाते हैं और ये बहुत ज्यादा चीप है एज कम्पेयर टू एक बड़े टैंक के। तो एक बख्तर शिकन या कोई भी एंटी टैंक वेपन जो है वो एक बड़े और 70-80 टन के टैंक को जो है वो डिसेबल कर सकता है। तो इतने ज्यादा खर्चा करने की क्या जरूरत है। आपने बस फोकस करना है टैंक के वीक पॉइंट के ऊपर और एक सस्ता सा एंटी टैंक वेपन आपने उसके ऊपर फायर कर देना है और आपका टैंक जो है वो डिसेबल हो जाएगा। उसके बाद जो दूसरा आर्गूमेंट है वो ये है कि ये जो IEDs हैं, तो सीरिया के अंदर हमने ये देखा कि इंसर्जेंट्स जो हैं उन्होंने मुख्तलिफ जगहों के ऊपर ये IEDs प्लांट कर रखी थी। बड़े बड़े टैंक्स जो थे वो इन IEDs को नहीं बर्दाश्त कर सके। जब ये टैंक्स IEDs के ऊपर से गुजरते थे ये ब्लास्ट होती थी और नीचे से टैंक जो है वो फट जाता था। अब बेसिकली टैंक को तो तैयार किया गया था एक फुल स्केल वॉर के लिए कि जहां पे आपने एनिमीज के साथ लड़ना है, लेकिन अब वॉरफेयर जो है ना वो चेंज हो गई है। आपको अब जो है ये नॉन स्टेट एक्टर्स से भी लड़ना पड़ता है और हमने देखा कि वहां पे उन्होंने IEDs का इस्तेमाल किया और कई जगहों पे हमने देखा कि ये जो टैंक्स होते हैं ये IEDs को बर्दाश्त नहीं कर सकते। अब आप टैंक के हर जगह के ऊपर तो एक्सप्लोसिव रिएक्टिव आर्मर तो नहीं लगा सकते। टैंक का जो वेट है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। टैंक का वेट बढ़ेगा तो वो स्लो हो जाएगा, एक लाइबिलिटी बन जाएगा। टैंक को आपने इसलिए बनाया था कि वो दुश्मन के एरिया के अंदर जाए और मुख्तलिफ ऑब्स्टेकल्स जो है उनको पार करे। तो अगर आप टैंक को बहुत ज्यादा हैवी कर देंगे तो टैंक ये ब्रिजेस वगैरह पार नहीं कर सकेगा। डेफिनेटली एक ब्रिज जो है उसकी एक लिमिट होती है वजन उठाने की। अगर आप टैंक को 70-80 टन से भी ज्यादा का कर देंगे, 100 टन का टैंक कर देंगे, ये किस तरह से उसका जो है वो वजन बर्दाश्त कर सकेंगे। और वो ब्रिज ही कोलैप्स कर जाएगा और टैंक के गुजरने से जब वो ब्रिज कोलैप्स कर जाएगा तो आपका टैंक जो उसने ऑब्जेक्टिव हासिल करना था वो हासिल करने में नाकाम रहेगा। तो इस वजह से आपने टैंक्स का जो वेट है उसको भी देखना है, उसके आर्मर को भी देखना है और उसके वेट को भी देखना है। लेकिन जो टैंक मैन्युफैक्चरर्स हैं वो इन चीज़ों को जानते हैं, वो इन चीज़ों की तरफ ध्यान दे रहे हैं और टैंक की जो सर्वाइवेबिलिटी है उसको वो बेहतर से बेहतर बनाने के लिए काम कर रहे हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी चीज़ है, जैसा कि मैंने शुरू के अंदर बताया, एयर सुपीरियरिटी अगर दूसरे मुल्क के पास हो तो आपके पास जितने भी ज़बरदस्त किस्म के टैंक्स क्यों ना हो वो सारे के सारे जीरो हो जाएंगे। गल्फ वॉर के अंदर यही हुआ कि कोलिशन फोर्सेस के पास जो था वो एयर सुपीरियरिटी थी, उनके पास ज़बरदस्त किस्म के जहाज थे और उन्होंने इराकी टैंक्स को जो है वो बिल्कुल क्रिपल कर दिया। इराकी टैंक्स बिल्कुल किसी काम के नहीं रहे, एक भी गोला फायर नहीं हुआ और उन्होंने सारे के सारे इराकी टैंक्स जो थे वो काफ़ी ज़्यादा तबाह कर दिए। सारे के सारे तो नहीं लेकिन बहुत ज़्यादा तबाह कर दिए। मैंने एक आपको वीडियो बना के दी थी, वो तकरीबन आई बिलीव 40 मिनट की वीडियो है। उस वीडियो में मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी। ये आपको राइट साइड के ऊपर उसका मैं लिंक दे रहा हूँ, ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैंने जो फर्स्ट गल्फ वॉर थी उसको कवर किया था कि किस तरह से कोलिशन फोर्सेस ने फर्स्ट गल्फ वॉर जो थी उसको जीता था। तो जो लोग इस वक्त टैंक्स के अगेंस्ट है वो कहते हैं कि अगर आपके एनिमी के पास एयर सुपीरियरिटी है तो कितना भी मॉडर्न टैंक क्यों ना हो जाए वो जीरो ही रहेगा। लेकिन ये सिर्फ उसी सूरत में हो सकता है कि जब आप एक फुल स्केल वॉर लड़े हो, क्योंकि ये जो टैंक्स की प्रोटेक्शन के लिए गनशिप हेलीकॉप्टर्स वगैरह आते हैं या आपकी फोर्सेस के लिए गनशिप हेलीकॉप्टर्स वगैरह आते हैं, ये उसी वक्त होता है जब आप एक फुल स्केल वॉर लड़ रहे हैं। अब आ जाए इस बात की तरफ कि जो लोग इस टैंक के हक में बात करते हैं,
سب سے بڑا جو ٹینک کا ایڈوانٹیج ہے نا وہ ایک سائیکولوجیکل ایڈوانٹیج ہے. آپ کی طرف ایک 70-80 ٹن کا ٹینک آ رہا ہے, تیزی سے آ رہا ہے, تو اس کی دہشت اتنی زیادہ ہوگی کہ آپ کا جو اینیمی ہے وہ اس سے ڈر جائے گا. اور جنگ کے اندر آپ نے سب سے بڑی بات تو یہ کرنی ہوتی ہے کہ آپ اپنے دشمن کے دل کے اندر جو ہے وہ دہشت بٹھا دیں. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ان ٹینکس کو آپ ان اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل سے ہٹ تو کر سکتے ہیں, لیکن اس کے بعد ٹینک پوری طریقے سے کرپل نہیں ہوتا. ایک ہٹ سے ٹینک جو ہے نا وہ بس نہیں ہوگا. ٹینک کا آرمر اتنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے کہ وہ پھر بھی ورکیبل حالت میں ضرور رہتا ہے. اگر وہ موو نہیں کر سکتا تو اس کی جو مین گن ہے وہ ضرور کام کرے گی. یہ جس طرح سے اس وقت رشیا نے اپنے ارماٹا ٹینک کو ڈیزائن کیا ہے, اس میں ان کا جو مین فوکس تھا وہ ٹینک کے کرو کی سروائیویبلٹی تھی. اور آپ کا ٹینک جو ہے وہ کرپل ہو جاتا ہے لیکن آپ کا کرو سروائیو کر جاتا ہے اور اس کی مین گن جو ہے وہ سروائیو کر جاتی ہے, تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. وہ ٹینک پھر بھی جو ہے وہ کافی زیادہ لیتھل ہوگا. اس کے اوپر 125 ملی میٹر کی ایک گن لگی ہوتی ہے, ایک ٹینک کے اوپر ایک مشین گن لگی ہوتی ہے, تو بیٹل فیلڈ کے اندر ایک کھڑا ٹینک بھی جو ہے وہ کافی زیادہ تباہی مچا سکتا ہے. تیسری جو سب سے بڑی بات ہے انفینٹری. انفینٹری والوں کو آپ پوچھیں کہ آپ ٹینکس کو چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے. میں اور آپ تو بات کر رہے ہیں, لیکن ان سے پوچھیں جو ٹینکس کے ساتھ چلتے ہیں, تو وہ کہیں گے کہ جی ہمیں ٹینک چاہیے. وہ ٹینک کو ایز اے کور استعمال کرتے ہیں. ایک بہت بڑا آرمرڈ ٹینک جو ہے وہ آپ کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے, جو کہ آپ کی انفینٹری کو پروٹیکٹ کر رہا ہوتا ہے. اور انفینٹری والوں کے لیے یہ جو ٹینکس ہوتے ہیں یہ بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں. آپ اور میں تو کہتے ہیں جی یہ ٹینک کسی کام کا نہیں ہے. آپ کسی انفینٹری پرسن سے پوچھیں کہ کیا یہ ٹینک کسی کام کا ہے, وہ کہے گا جی میرے بڑے کام کا ہے, میرے ساتھ ہی چلتا ہے اور مجھے یہ کور دیتا ہے. تو جس نے جنگ لڑنی ہے, جس نے آگے جا کے دشمن کے ایریا پہ قبضہ کرنا ہے, کبھی بھی نہیں آپ سے یہ کہے گا کہ آپ اس ٹینک کو جو ہے وہ ختم کر دیں. وہ کہے گا جی اس کو امپروو کریں. تو یہ ایک سب سے بڑی جو سائیکولوجیکل میں نے آپ کو بتایا تھا نا چیز ہوتی ہے, یہ آپ کے فائدے میں جاتی ہے کہ جو آپ کا انفینٹری مین ہوتا ہے اس کے لیے یہ بہت ایک پازیٹیو چیز ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ ٹینکس چل رہے ہیں. اس کے بعد آپ نے دشمن کے ایریا پہ قبضہ کرنا ہے, تو وہاں پہ آپ یہ ٹرکس کو بھیجیں گے. ٹھیک ہے, ایک ٹرک جو ہے وہ ٹینک سے جو ہے وہ تیز چل سکتا ہے, لیکن ٹرک کتنی دیر سروائیو کر سکتا ہے؟ وہاں پہ آپ کو ایک ایسی چیز کی ضرورت پڑے گی جس کا جو آرمر ہے وہ تھک ہو اور وہ گولے کو برداشت کر سکے. اپنے اینیمی کی ٹیریٹری پہ قبضہ کرنے کے لیے آپ کو ان ہیوی آرمر والے ٹینکس کی ضرورت رہتی ہے. پھر آنے والے دنوں کے اندر کچھ ایسی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں جو ٹینکس کو بالکل چینج کر دیں گی. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ایئر فورس کے پاس UAVs آ گئے, نیوی کے پاس UUVs آ گئے. اسی طرح سے آنے والے ٹینکس جو ہیں وہ بھی جب AI زیادہ بڑھ جائے گی تو ہو سکتا ہے یہ ٹینکس جو ہیں یہ ان مینڈ ہو جائیں. مینڈ بھی ہو سکتے ہیں, ان مینڈ بھی ہو سکتے ہیں. ایک UAV کی طرح جو ہے ایک روبوٹ کے طور پہ کام کریں. دیکھیں سب سے بڑی کاسٹ ہوتی ہے ہیومن کاسٹ. دیکھیں اگر آپ کا ہیومن بچ جاتا ہے نا, تو یہ جو UAVs وغیرہ ہوتے ہیں یہ آپ ڈسپینسیبل ہی سمجھیں ان کو. یہ آپ کے ضائع بھی ہو جائیں, ٹھیک ہے بڑے مہنگے ہوتے ہیں, لیکن جنگ کے اندر تو یہ چیزیں کام آتی ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر جو ٹینکس تیار کیے جائیں ان کا کرو جو ہے وہ 3 سے بھی مزید کم کر دیا جائے. ہو سکتا ہے کہ ایسے ٹینک تیار کیے جائیں جن کے اندر کوئی کرو بیٹھا ہی نہ ہو. اس کے بعد جو سب سے بڑی چیز جو ٹینک کے لیے ہے وہ اس کا آرمر ہوتا ہے. دیکھیں یہ جو ٹینکس ہوتے ہیں نا یہ بڑے ہیوی آرمر سے بنے ہوتے ہیں. ان کے اوپر ایسی دھاتیں استعمال کی جاتی ہیں جو بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہیں, جو کہ ایک بارود کو جو ہے نا وہ سسٹین کر سکیں. یہ مہنگی بھی دھاتیں ہوتی ہیں اور یہ کافی زیادہ ہیوی بھی ہوتی ہیں. اس وجہ سے ٹینک کا وزن بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. لیکن جس طرح سے ٹیکنالوجی بہتر بنتی جا رہی ہے اس طرح ایسے مٹیریل جو ہے وہ ہمارے سامنے آ سکتے ہیں جو ہو سکتا ہے کہ لائٹر ہو اور بہت زیادہ اسٹرانگ ہو. اس صورت میں آپ کا جو ٹینک ہے اس کو ایک نئی زندگی مل جائے گی. اور آئی بلیو کہ بہت سی کنٹریز جو ہیں ان مٹیریلز کے اوپر کام کر رہی ہوں گی کہ جن کا وزن کم ہو لیکن ان کی جو اسٹرینتھ ہے وہ بہت زیادہ ہو. تو اگر ایسا کوئی مٹیریل آپ آنے والے دنوں میں ٹینکس کے اندر استعمال کرتے ہیں تو ٹینکس کو تو ایک نئی زندگی مل جائے گی. پھر یہ جو ٹینکس ہوتے ہیں نا یہ ایک شپ کی طرح پاور جنریشن بھی زیادہ کر سکتے ہیں. آپ اس وقت ریل گنز کے اوپر کام کر رہے ہیں, آپ اس وقت لیزرز کے اوپر کام کر رہے ہیں. آپ ان ٹینکس کے اوپر کیمیکلز رکھ کے تو کیمیکل لیزر سے جو ہے وہ کام لے سکتے ہیں. کیونکہ دیکھیں ابھی ریل گن کے اوپر بھی بہت زیادہ کام ہو رہا ہے اور لیزر کے اوپر بھی بہت زیادہ کام ہو رہا ہے. تو ان کو کہاں پہ استعمال کرنا آپ نے؟ ٹینک جو ہے وہ ایک پرفیکٹ پلیٹ فارم ہے ان ریل گنز کے لیے, ان لیزرز کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ٹینکس ہیں یہ آنے والے دنوں میں رہیں گے انلیس کہ کوئی بہت زیادہ جو بڑی چینج نہ آ جائے. لیکن میرا ذاتی خیال یہی ہے کہ یہ جو ٹینکس ہیں یہ ابھی میوزیم کا حصہ نہیں بنیں گے اور یہ جو آنے والے دنوں کی جو بیٹل فیلڈ ہے اس کے اندر ایک امپورٹنٹ رول جو ہے وہ ادا کریں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, یہ تھی آج کی انفارمیشن. آپ کی کیا رائے ہے اس کے بارے میں پلیز کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.